Assalamu alaikum everyone. Welcome back to my YouTube channel. Welcome to Creative Legal Knowledge. So आज हमारा लेक्चर नंबर 5 होगा. चैप्टर नंबर 2 का लेक्चर नंबर 5 है थ्योरीज ऑफ नेगोशिएशन. जो हमारी कंसल्टेशन होता है, मशवरा होता है, बातचीत होती है कन्फ्लिक्टेड पार्टीज के साथ. अब आज हम उनकी थ्योरीज पढ़ेंगे कि किन किन थ्योरीज की मदद से हम डिस्प्यूट को रिजॉल्व करवा सकते हैं. सो लेट्स स्टार्ट. नेगोशिएशन इज अ सेंट्रल कंपोनेंट ऑफ एडीआर. एक मरकज है किसका? एडीआर का. देयर सेवरल थ्योरी, बहुत ज्यादा थ्योरीज होती हैं, अप्रोचेज होती हैं जो नेगोशिएशन को वर्कआउट कर रही है, नेगोशिएशन के फैक्टर को चला रही है. दिस थ्योरी हेल्प नेगोशिएटर बेटर अंडरस्टैंड द डायनामिक्स ऑफ नेगोशिएशंस एंड कैन गाइड ऑफ द अप्रोच ऑफ रिजॉल्विंग डिस्प्यूट. ये जितनी भी थ्योरी हैं ये नेगोशिएटर को एक अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करवा रही है, एक डायनेमिक प्रोवाइड कर रही है और उसको गाइड कर रही है कि डिस्प्यूट को हम किन किन थ्योरी से रिजॉल्व करवा सकते हैं. मीनिंग देखते हैं. The term negotiation refers to a party's strategic discussions intended to resolve an issue in the way that both parties find acceptable solution. कि negotiation parties की जो discussion होती है उन parties के अंदर दरमियान जो discussion होती है dispute को resolve करवाने के लिए उन parties को एक acceptable solution तक लेके आती है, एक agreement तक लेके आती है. डेफिनेशन देखें. फॉर्मल डिस्कशन बिटवीन पीपल ट्राइंग टू रीच एन एग्रीमेंट. कि एक फॉर्मल डिस्कशन होती है दो लोगों के दरमियान या दो से ज्यादा लोगों के दरमियान और इस चीज की कोशिश करी जाती है कि वो एग्रीमेंट तक पहुंचे ताकि इनके डिस्प्यूट को रिजॉल्व करवा लिया जाए. नेगोशिएशन एक ऐसी डिस्कशन होती है दोनों पार्टी के, तब वो कोशिश करते हैं कि हम बार्गेनिंग, बहसो मुबासे के जरिए हम इस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करवा लें. जैसे कि एक फ्रेंड्स के दरमियान भी कोई मामला आता है तो नेगोशिएट करके उस चीज को रिजॉल्व करवाते, थोड़ा उसके कंसर्न्स को समझने की कोशिश करते हैं, थोड़ा अपना कंसर्न उसको समझाने की कोशिश करते हैं, तो तब भी डिस्प्यूट रिजॉल्व होता है. नेक्स्ट है थ्योरी ऑफ नेगोशिएशन. बेसिकली थ्योरी होता क्या है? थ्योरी इज अ सेट ऑफ आइडिया टू एक्सप्लोर टू एलैबोरेट समथिंग. एक सेट ऑफ आइडियाज होता है, मतलब डिफरेंट लोगों के आइडियाज हो सकते हैं, ठीक है, जिसको वो हम इलेबोरेट करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं, तो वो उसको हम थ्योरी कहते हैं. जैसे कि डिस्ट्रीब्यूटिव बार्गेनिंग थ्योरी. Distributive bargaining idea or position in negotiation involve a fixed pie where one party gain and other loss. इसमें क्या होता है? एक पार्टी कि गेन हो जाता है और दूसरी पार्टी लॉस में चले जाती है. इट्स फोकस ऑन मैक्सिमम इंडिविजुअल गेन टू कम्पिटेटिव फोकस एंड पोजिशनल बार्गेनिंग. ठीक है, इसमें यही बात को ज्यादा फोकस किया गया. एक पार्टी जिसका कोर्ट में होता है, एक पार्टी जीत जाती है, सारे बेनिफिट उसके होते हैं, जो हार जाती है उसका बेनिफिट कोई नहीं होता. इसी तरह है डिस्ट्रीब्यूटिव बार्गेनिंग थ्योरी में के एक पार्टी गेन करती है, दूसरी पार्टी लॉस करती है. फॉर एग्जाम्पल देखा जैसे डिवोर्स में एक पार्टी को सारे एसेंट्स मिल जाते हैं, दूसरी पार्टी नहीं मिलते. ठीक है, इसी तरह नेक्स्ट थ्योरी है इंटीग्रेटिव एंड कोऑपरेटिव बार्गेनिंग थ्योरी. ये इसमें ताउन की बात की जाती है. ठीक है, जब हम ताउन की बात करते हैं तो हमें इस चीज से पता चल जाता है ये एक कोलैबोरेटिव प्रोसेस है जिसमें दोनों पार्टीज कुछ ना कुछ गेन करेंगी, किसी पार्टीज को लॉस नहीं होगा, दोनों पार्टीज सेटिस्फाई होंगी, क्रिएटिव सोल्यूशन दिया जाएगा, ओपन कम्युनिकेशन की जाएगी, एक लॉन्ग टर्म उनका रिलेशनशिप चलेगा क्योंकि ये एक कोऑपरेटिव अप्रोच है. ठीक है, इस बिजनेस के भी बहुत ज्यादा डिस्प्यूट आते हैं तो एक दूसरे के साथ हम कॉपरेट करके चला लेते हैं, तो वो एक इंटीग्रेटिव अप्रोच में आ जाता है. नेक्स्ट है प्रिंसिपल इंटरेस्ट बेस्ड अप्रोच. इसमें इंटरेस्ट को प्रायोरिटाइज कर दिया जाता है देन पोजीशन से. ठीक है, हम इंटरेस्ट को देखें, दोनों पार्टीज की पोजीशन, एक पार्टीज की पोजीशन हायर है, दूसरी की नहीं है, तो हम इंटरेस्ट को देखें, उनकी पोजीशन को ना देखें, तो म्यूचुअली प्रॉब्लम सॉल्विंग है. इसमें फेयरनेस होगी, बिल्डिंग रिलेशनशिप होगा, दोनों पार्टीज विन विन आउटकम होगा. फॉर एग्जांपल हम देखते हैं जब हम वर्क प्लेस में कोई भी डिस्प्यूट होता है मैनेजमेंट के दरमियान या किसी एम्प्लॉयर के दरमियान, किसी स्टूडेंट के दरमियान, तो दोनों कोऑपरेट करते हैं, अकोमोडेट करते हैं, तो एक प्रोडक्टिव सोल्यूशन निकल जाता है. ठीक है, तो आइंदा फ्यूचर में भी कुछ हो तो वो एक प्रिजर्व रहता है रिलेशनशिप. बेस्ट अल्टरनेटिव टू नेगोशिएट बेटनम, ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरी है. रेफर टू द मोस्ट फेवरेबल ऑप्शन टू अवेलेबल पार्ट ऑफ नेगोशिएशन फेल. एक ऑप्शन देता है अगर पार्टी में नेगोशिएशन फेल हो जाती है. अंडरस्टैंडिंग वन पार्टनर प्रोवाइड लेवरेज ड्यूरिंग नेगोशिएशन एनेबल इन्फॉर्म्ड डिसीजन मेकिंग एंड द एबिलिटी टू असेस प्रपोज्ड एग्रीमेंट अगेंस्ट द पोटेंशियल अल्टरनेटिव. कि अगर पार्टीज का डिस्प्यूट रिजॉल्व नहीं होता, आप एक एग्रीमेंट की तरफ चले जाए जो इन्फोर्सेबल हो. फॉर एग्जाम्पल देखें,
کمرشل ڈسپیوٹ ہوتا ہے کمپنی بیٹنم مطلب بیسٹ الٹرنیٹیو ڈسپیوٹ لیتی ہے. مائٹی پرسوئنگ نیگوشیشن کرتی ہے لیکن ود دا سپلائر کے ساتھ تو فیل ہو جاتی ہے ایک سیٹسفیکٹری ایگریمنٹ کے لیے. لائک لینڈ لارڈ ٹینٹ بھی ہے, کوئی مکاندار کرایہ دار ہوتے ہیں ان کے درمیان بھی ڈسپیوٹ ہوتا ہے ہاؤس رینٹنگ کا یا لیز کا, وہ بھی انسکسیسفل ہو جاتا ہے. تو ہم ایک اچھے میتھڈ کی طرف بھی جا سکتے ہیں. نیکسٹ ہے گیم تھیوری. گیم تھیوری بھی ایک ADR کی تھیوری ہے, اینالائز کرتی ہے اسٹریٹجک انٹریکشن, ایک پارٹیز کے درمیان جو انٹریکشن ہوتی ہے نا پارٹیز کے درمیان اس چیز کو بتاتی ہے, اور ان کے نیگوشیشن کے بعد جو کنفلکٹ کے بعد جو ایک آؤٹ کم ایک فیوریبل آؤٹ کم پرووائڈ کرتی ہے اس چیز کو آپٹیمائز کرتی ہے. اس میں ٹرسٹ کو کوآپریٹ کیا جاتا ہے, ایک کمپٹیٹو اپروچ ہوتی ہے اور دونوں پارٹیز کے انٹرسٹ کو سمجھا جاتا ہے. ایک کمپلیکس جو نیگوشیشن پروسیس ہے اس چیز کو اوپر ایک فیوریبل ریزلٹ پرووائڈ کیا جاتا ہے. فار ایگزامپل دیکھیں لیبر ڈسپیوٹ ہے بوتھ یونین اور مینجمنٹ کے درمیان, ہم گیم تھیوری کو یوز کرتے ہیں کہ ہم نیگوشیٹ کریں گے کہ آپ ان کو اچھی طرح اچھی انکم دیں, ٹھیک ہے, ان کی ورکنگ کنڈیشن اچھی کریں, ٹھیک ہے. کوئی بھی لیگل سیٹلمنٹ اٹارنی یوز گیم تھیوری ٹو اینالائز اپوننٹ موو ٹو اوپنائز ہے. یہ ہم بات کر رہے ہیں جو اٹارنی ہوتے ہیں کسی مقدمے میں, یہ ADR کی ایگزامپل ایسچ نہیں ہے, ٹھیک ہے, یہ آپ رہنے دیں, ٹھیک ہے. فرسٹ ایگزامپل اچھی ہے آپ کے لیے. کلچر اینڈ کراس کلچر تھیوری کہ ایک دوسرے کے کلچرز کو, ان کے نارمس کو, ان کی ویلیوشن, ان کی کمیونیکیشن سٹائل کو ہم سمجھتے ہیں نیگوشیشن پروسیس میں, اور کلچر جو ڈفرینس ہوتی ہے اس میں ہم ڈفرینٹ اسٹریٹجی یوز کرتے ہیں اور ڈسپیوٹ کو ریزالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. انٹرنیشنل بزنس نیگوشیشن انڈرسٹینڈ کلچر نارم اینڈ ویلیوز اسینشل فار ریچنگ ایچ پارٹی کلچر سینٹر. ایک جب انٹرنیشنل لیول پہ کوئی بھی ٹیلنٹ ڈسپیوٹ ہوا ہے تو دونوں پارٹیز بالکل ڈفرینٹ کلچر کے ہوں گے, تو ہمیں دونوں پارٹیز کے کلچرز کو انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے, ان کی سینسٹیوٹی کو دیکھنا چاہیے, ٹھیک ہے. سوشل آئیڈینٹی تھیوری ہے, اس میں ہم کہتے ہیں کہ انڈیویجول کی آئیڈینٹی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اسپیسیفک سوشل گروپ کے ساتھ کسی بھی انڈیویجول کی آئیڈینٹی ہو سکتی ہے. ہاؤ دیز آئیڈینٹی افیکٹ دیئر ایٹیٹیوڈ اینڈ بیہیویئر, یا اس کی آئیڈینٹی اس کے ایٹیٹیوڈ اس کی بیہیویئر پہ افیکٹ کرے گی. ان نیگوشیشن پارٹی مائٹ الائن دس ان پارٹیکولر گروپ امپیکٹنگ دی پرسیپشن بائسنس اینڈ ولنگنس ٹو کوآپریٹ میں, کہ اس کا کوئی اسٹیٹس ہو پوزیشن ہو تو وہ اس کی نیگوشیشن پہ اثر انداز ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے. نیگوشیشن میں دیکھا جیسے امپلائر اور مینجمنٹ کے درمیان کوئی ایشو ہوا, ٹھیک ہے, اسے ہم نے ایک اچھے طریقے سے سالو کروایا. کہ سوشل آئیڈینٹی ہوئی ہے نا, اس میں ہمیں امپلائر کے ساتھ بھی کچھ آئیڈینٹیز ہو سکتی ہیں, کچھ اس کے بھی لوگ, مینجمنٹ کے پاس بھی ایک سوشل آئیڈینٹی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. ہم نے بارگیننگ کی اسٹریٹجیز کو اور ان کے ورکنگ کنڈیشن کو امپروو کروانے کے لیے, ان کی ان کی ویجز کو زیادہ انکریز کروانے کے لیے بات کی. پاور بیسڈ تھی, کچھ تھیوریز ایسی ہوتی ہیں نیگوشیشن جس سے پاور کہتے ہیں بس جس کے پاس پاور وہ اس ڈسپیوٹ کو سکسیسفل کر لیتا ہے. اس چیز میں بھی کہ انٹرنیشنل ڈپلومیسی اینڈ نیشنل ملٹری اسٹرینتھ آف اکنامک انفلوئنس کین سورس آف پاور لنک ٹو نیگوشیٹ فیوریبل ٹریڈ ایگریمنٹ ٹو ایگزرٹ پریشر آن ادر کنٹری ٹو الائن ود دی پالیسی. کہ ایک کنٹری دوسری کنٹری پہ اوپر اپنا پریشر امپوز کر رہی ہے اس ڈسپیوٹ کو ریزالو کروانے کے لیے. تو یہ ایک ہم نے دیکھی کہ نیگوشیشن میں یہ بھی ہوتا ہے کہ پاور بیسڈ تھیوری. کمیونیکیشن تھیوری بھی ہے جس میں ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ کر کے, اوپن کمیونیکیشن کر کے, اپنے کنسرن شو کر کے, اپنا ٹرسٹ شو کر کے, فیسیلیٹیٹ کر کے ڈسپیوٹ کو ریزالو کروا سکتے ہیں. تو ایک کمیونیکیشن تھیوری بھی ہوگی. ملٹی پارٹی اینڈ گروپ میکنگ ڈیسیژن, ملٹی پارٹی بھی ہوتی ہے جو گروپ ڈیسیژن میکنگ تھیوری بھی ہوتی ہے. بڑی کمپلیکسٹی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ملٹیپل اس میں چیزیں آ جاتی ہیں, ملٹیپل لوگ اس میں شامل ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے. ووٹنگ کے ذریعے ہم کہہ سکتے ہیں اپنے ڈسپیوٹ کو ریزالو. ملٹی پارٹی اینڈ ڈیسیژن میکنگ تھیوریز ہوتی ہیں. ٹیم نیگوشیشن ہے, ایک ٹیم ایک لیڈر بتایا جا سکتا ہے, جیسے کہ اس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. ٹیم نیگوشیشن multiple people bargain toward an agreement on each side of the negotiation. ٹیم نیگوشیشن میں یہ ہوتا ہے کہ مختلف جو پیپل ہے نا بارگین کرتے ہیں اگریمنٹ کے بارے میں, ٹھیک ہے. کامن team negotiation common with large business deal. There are the several personality role on a negotiation team. Some cases one person may perform more than one role. ایک پرسن زیادہ پرفارم کر جاتا ہے, زیادہ رول اپنے بارے میں سب کچھ بتا دے. ٹیم نیگوشیشن میں یہ ہوتا ہے کہ ٹیم بیٹھ کے سارا کچھ دیکھ رہی ہوتی ہے, ٹیم بیٹھ کے سب کی دونوں پارٹیز کی کنفلکٹ کو دیکھ رہی ہوتی ہے. لیڈر ہوتا ہے اس میں,
member of each team in the negotiation will appoint a leader to make. जो negotiation team होती है ना वो एक leader अगर साथ हैं तो एक leader को appoint करेगी कि आप इसका final decision देंगे, ठीक है. observer होते हैं ये, उस सारे discussion को, उस सारी चीज़ों को देखते हैं और then एक team negotiate करके कोई भी बड़ा complex dispute आ जाए उस चीज़ को देख के फिर ही फैसला देते हैं. इसका conclusion करेंगे. कंक्लूजन इसका यही है कि ये एक डायनेमिक प्रोसेस है. इसका कॉम्बिनेशन कम्युनिकेशन इमोशनल इंटेलिजेंस के साथ है. स्ट्रेटेजिक थिंकिंग होती है. एक सक्सेसफुल नेगोशिएशन कम्युनिकेट करना बहुत ज़रूरी होता है. वॉलंटरी पार्टिसिपेट पार्टीज का एक वॉलंटरी तौर पर एग्री होना बड़ा ज़रूरी होता है. एक म्यूचुअली बेनिफिशियल एग्रीमेंट का होना बड़ा ज़रूरी है और एक रिलेशनशिप को प्रिजर्व करते हैं नेगोशिएटर. आज ये लास्ट लेक्चर था नेगोशिएशन का. उम्मीद करती हूँ आपको ये पसंद आए. तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक एंड सब्सक्राइब करें. डू सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल. थैंक यू सो वेरी मच. ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़.